सवाल हमारे से कई दफ़ा आज बारह पूछा है। इमरान खान ने मना किया है कि मंगल के दिन अडियाला के बाहर नहीं आना। इमरान खान इस पर काफ़ी नाराज़ हुए कि ये कौन था के कह रहे हैं। ये सारे जर्नलिस्ट हमें पूछते हैं कि जी आप इमरान खान ने लोगों को मना किया, इमरान खान ने किसी को नहीं मना किया। हाँ, ये इमरान खान ने कहा था, हमने उनको कहा था पहले जहाँ से ये बात शुरू हुई है कि देखिए अच्छा नहीं लगता कि MLAs और MPs हाजिरी देते हैं यहाँ पर। वो कहते हैं ना कई लोग जाते हैं अंदर जाके जो भी बताते हैं। तो ये उन्होंने कहा था कि तारीखें जो इमरान खान और उषा बीबी जेल में हैं उनकी तारीखों के लिए पार्टी को उन्होंने कई दफ़ा कहा है। और जब हमें हमारी केसेस की तारीख नहीं लग रही है और इसके लिए आप हाई कोर्ट में जो MNAs और MPs होते हैं ये रेड जोन में जा सकते हैं और वो चाहते हैं कि ये जाएं वहाँ पे और वहाँ से कोर्ट्स के ऊपर प्रेशर तो होना चाहिए कि ना हक 11 महीने हो गए इमरान खान की अदालत की भी नहीं डेट दे रहा है। इमरान खान की जो तोशा खाना का एक केस लगा हुआ है जज नवाज के पास वो भी तारीख नहीं दे रहा है। इससे इमरान खान ने इसके ऊपर तो बिल्कुल कहा है कि सबको उधर जाना चाहिए, लेकिन ये उन्होंने कहा है कि मैंने किसी को नहीं कहा कि आप यहाँ पे मंगल को ना आया करें और जो भी ये कह रहे हैं वो झूठ है। अब मेरी बहन आपको बताएंगी कि उन्होंने और क्या कहा। पहले हमने उनको मैंने साइट जितनी अपडेट दे सकती थी थोड़ी बहुत वो दी, कुछ पता था तो बाकी हमने उनको बताया। उन्होंने सबसे पहले तो कहा कि ये मुज़ाकरात का, उन्होंने कहा कि मुज़ाकरात की बातें हो रही हैं। उन्होंने कहा देखिए मुज़ाकरात हमने उस जाली हुकूमत फॉर्म 47 की हुकूमत के साथ कैसे हो सकती है। आपने सुहेल अफरीदी का तो सुना था ना कि जब प्राइम मिनिस्टर कहे कि मैं पूछ के बताऊंगा तो फिर आगे से क्या बात रह जाती है। तो कहते इससे तो कभी बात हो ही, इनके साथ तो बात करने का फ़ायदा ही नहीं है। कहते इस्टेब्लिशमेंट के साथ हमने जब बातें की भी जब की कहते फ़ायदा तब नहीं हुआ जितने लोगों ने जब बात उन्होंने पिछले 3 साल मुझे होने लगे हैं जब से ये सख्तियाँ कर रहे हैं। तो कहते जब भी शुरू की उन्होंने और जुल्म PTI पे ज़्यादा कर दिया। तो कहते हैं कि ये फ़ायदा इसलिए नहीं है क्योंकि ये सारा कंट्रोल एक फर्द वाहिद के पास है, वो आसिम मुनीर है। कहते आसिम मुनीर इतना ज़ालिम आदमी है कि उसका कि एक जो जहनी मरीज़ है कि उसको जितना पाकिस्तान की तारीख़ में जितना जुल्म आसिम मुनीर के टेन्योर में हुआ है उतना कभी पाकिस्तानी तारीख़ में नहीं और मैं कहता बाकी दुनिया की तारीख़ में भी नहीं हुआ होगा। जो कहते जो जुल्म हुआ है यहाँ, ना उन्होंने बच्चे छोड़े, ना उन्होंने औरतें छोड़ी, फिर जुल्म छोड़ा, ना ज़ईफ़ बूढ़े। आप सब देख लें आपके सामने, अब तो सबके सामने सब कुछ है। कहते हैं आसिम डॉक्टर यास्मीन राशिद कितने कैंसर सर्वाइवर है, तब से जेल में। और उनका कसूर क्या है कि उन्होंने सिर्फ ये कहा कि मैं PTI नहीं छोड़ी थी। जिन्होंने PTI छोड़ी जो उनको माफ़ी आम माफ़ी है और जो कह के PTI नहीं छोड़नी उनको कहते हैं उन पर जुल्म की इंतहा कर दी, चाहे वो औरत हो। बुशरा बीबी को देख के कह देते नाई में रखा हुआ है। उसने कहा कि ऐसा आदमी जिसको फ़ायदा इससे बात की है बिकॉज क्योंकि इसका सिर्फ अपनी कुर्सी की खातिर ही कुछ भी कर लेगा। ये आसिम लॉ है, मुल्क की अखलाकियात ख़त्म कर ली तो हो गई हैं। जो जुल्म और जो आप देख लें कि जो ये सिक्योरिटी फोर्सेस कर रही हैं और PTI के साथ जैसा गोलियां चलाई, कहते ये कभी इस तरह। फिर देखिए बुरीके में जो हुआ, कश्मीर में जो हुआ, ये सिर्फ एक आदमी का हुक्म चल रहा है, वो आसिम मुनीर है। तो कहते हैं फ़ायदा कुछ नहीं है। मैं कहा PTI ने मना करते, मैं कहा PTI कोई बात नहीं करेगी किसी से, ना फॉर्म 47 के साथ बात करेगी, ना वाली हुकूमत के साथ बात करेगी, ना इस्टेब्लिशमेंट के साथ PTI बात करेगी। जो भी बात होगी वो
alliance محمود خان اچکزئی اور علامہ ناصر ان کے ذریعے ہوگی جو وہ کریں گے، اور کہ پی ٹی آئی کو انہوں نے بند کر دیا۔ تحریک کے حوالے سے کہہ دیا کہ آپ ان سے بات کریں، ایک منٹ کہتے جو بھی ہوگی وہ ان کی وہ کریں گے، کہتے پی ٹی آئی کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، فیصلہ وہ کریں گے، فیصلہ وہ کریں گے۔ اچھا مطلب تھا کہ اگر کوئی بات چیت ہوگی تو وہی کریں گے، الائنس کرے گا، پی ٹی آئی کسی سے نہیں بات کرے گا آگے سے۔ ایک منٹ نا جہانگیر، ایک منٹ۔ میں صرف پیغام دے رہی ہوں۔ اچھا پھر انہوں نے کہا کہ انہوں نے بتایا کہ دیکھیں جتنی قید تنہائی اور جتنا ظلم اور جن حالات میں خان صاحب اور بشرا بی بی کو رکھا گیا ہے، وہ دیکھا میں پاکستان کی تاریخ میں کسی سیاسی قیدی کو ایسے نہیں رکھا گیا۔ کہتے ہیں کہ میں اس کے باوجود کہتے ہیں ہم تیار ہیں، ہم قید منظور ہے، مگر عاصم منیر کی غلامی کسی حال ان کو قبول نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں ہم قید میں رہ لیں گے، موت آ جائے، مگر کہتے ہیں ہم غلامی کسی طرح قبول نہیں کریں گے۔ انہوں نے پھر بتایا، انہوں نے کہا جی ایک دنیا کی ہسٹری دیکھیں، تاریخ دیکھیں، اس میں قوموں کی تاریخ جب تاریخ ہم پڑھتے ہیں کہ جب تک ان قوموں کا حال تب تک تبدیل نہیں ہوتا جب تک وہ ذہنی طور پہ اپنے آپ کو تیار نہیں کرتی کہ لبرٹی اور ڈیتھ، یا آزادی یا موت، جب تک ہم اپنے آپ کو اس طرح ایز اے قوم، ایک قوم کے طور پر اپنے آپ کو ذہنی طور پہ تیار نہیں کریں گے نا، ہم اسی طرح ان کے جو آج کل حالات جو دیکھ رہے ہیں کہ سب کچھ ختم ہو گیا، ہماری آزادی، ہر طرح کی آزادی ختم ہو گیا، تب تک کہتے ہیں آزادی نہیں ہوئی۔ اس لیے یہ انہوں نے کہا کہ آپ اچھا، اور پھر انہوں نے سلمان راجہ کے لیے دیا، انہوں نے کہا کہ مجھے سلمان راجہ پہ مکمل بھروسہ ہے، ان کے ذریعے کہتے میرے پارٹی کو پیغام جائے گا، اور انہوں نے ان کے لیے کوئی پیغام اور بھی دیا، وہ جو ان کو ڈائریکٹ ان کو دیں گے، تو مگر تاکہ کہ انہوں نے ان کو یہ بتایا کہ بڑی کنفیوژن مچی ہوئی ہے، باہر بہت کنفیوژن ہے، کوئی پارٹی کے معاملات کے بارے میں کچھ، کیونکہ اصل میں مسئلہ ہے کہ ملاقات نہیں ہو رہی نا، لوگوں کو روکا ہوا ہے، تو اس نے کہا اس لیے اس کو ختم کرنے کے لیے انہوں نے کہا کہ صرف سلمان راجہ کے ذریعے پارٹی کو پیغام جائے۔ شکریہ۔ احتجاج کے حوالے سے کوئی پیغام دیا ہے میڈم؟ بارے میں ملاقات کے بارے میں بتایا کہ ان کی ملاقات ہوئی، اور کیبنٹ کے بارے میں کچھ بات ہوئی؟ انہوں نے دیکھیں مذاکرات، انہوں نے کہا جی کوئی مذاکرات نہیں ہوئیں گے کسی سے، وہی انہی سے بات شروع کی تھی کہ کسی کے ساتھ مذاکرات پی ٹی آئی نہیں کرے گی، چاہے فارم 47 کی گورنمنٹ ہے، چاہے اسٹیبلشمنٹ ہے، پی ٹی آئی کوئی مذاکرات۔ سہیل افریدی کے حوالے سے کوئی پیغام دیا ہے میڈم؟ سلمان اکرم راجہ کے ذریعے سارے پیغام۔ وہ الائنس کے ذریعے سب کچھ ہوگا، الائنس اناؤنس کرے گی ان سے، سڑکوں پہ نکلنے کا ان کو سپورٹ کرے گی۔